मार्का हक पाकिस्तान की तारीख का सुनहरा बाब, भारत को जंग में इबरतनाक शिकस्त दी। हमने दुनिया को बता दिया पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है। पाकिस्तान अपनी सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेगा। मार्का हक की शानदार फतह की तकरीब से चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का पुरजोश खिताब। कहा, मार्का हक में पाकिस्तानी कौम ने मिसाली इत्तेहाद, जज्बे और अज़्म का मुजाहिरा किया। हमारे सिफारतकारों ने सिफारती महाज पर दुश्मन का भरपूर मुकाबला किया। हमने दुनिया को बताया पाकिस्तानी कौम झुकने वाली नहीं। मार्का हक में पाकिस्तानी कौम ने मिसाली इत्तेहाद, जज्बे और अज़्म का मुजाहिरा किया। मार्का हक की शानदार फतह का एक साल मुकम्मल। सिंध हुकूमत की जानिब से पुरवकार तकरीब का इनेकाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, वज़ीर आला मुराद अली शाह, सूबाई वज़रा, अरकान असम्बली, आला सिविल व अस्करी हुक्काम और अहम शख्सियात की शिरकत। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा, दुश्मन ने जब मैली आंख से देखा तो हर शहरी मुत्तहिद होकर खड़ा था। चंद मिनटों में भारत को पता चल गया था कि उसकी असल हैसियत क्या है। शर्जील मेमन कहते हैं, मार्का हक की कामयाबी का दिन कौम के लिए किसी त्यौहार से कम नहीं। पाकिस्तान ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। हमने दुनिया को बताया पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है। कराची में कयामत खेज गर्मी, शहरी झुलस कर रह गए। पारा 44 डिग्री को छू गया। शिद्दत 46 डिग्री महसूस की जाने लगी। शदीद गर्म हवाओं के बायस लू के थपेड़े, शदीद गर्मी ने शहरियों का बुरा हाल कर दिया। गर्मी से बचाव के लिए शहरी ठंडे मशरूबात का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। माहिरीन का मशवरा। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की हालिया लहर आज दिन भर जारी रहेगी। कल से दर्जा हरारत मामूल पर आने का इम्कान। कराची में पड़ने वाली ये नॉर्मल गर्मी नहीं, अर्बन हीट आइलैंड का असर है। शहर में दरख्तों का काल पड़ गया। कंक्रीट का जंगल उग चुका है। सड़कों और रिहायशी इलाकों पर साया नापैद, गर्म हवा और लू के थपेड़े। शहरी बिलबिला कर रह गए। हुकूमती सतह पर दरख्त उगाने के बेशुमार दावे, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ इसके बरक्स। शहरी कहते हैं, हुकूमत पौधे तो लगाती है लेकिन देखभाल नहीं करती। अगर फौरी इक़दाम ना किए गए, शहर में पौधे ना लगाए गए तो आइंदा बरसों में सूरत हाल तबाहकुन हो जाएगी। माहिरीन ने भी खबरदार कर दिया। सिंध के दीगर शहरों में भी सूरज आग बरसाने लगा। नवाबशाह और दादू में पारा 47 डिग्री को छू गया। हैदराबाद, जैकबाबाद में 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। मोहनजोदड़ो, तुर्बत, सखर, मिट्टी में 45, सिब्बी में दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। शहरियों ने गर्मी से बचने के लिए ठंडे मशरूबात के स्टॉल्स का रुख कर लिया। खलीज ओमान में पकड़े गए ईरानी जहाज MV टॉस्का के अमले के 22 अरकान पाकिस्तान मुंतकिल। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की तस्दीक। कहा, अरकान को गुज़िश्ता रात पाकिस्तान पहुँचाया गया, आज ईरान मुंतकिल कर दिया जाएगा। जहाज़ को ज़रूरी मरम्मत के बाद असल मालिकान को वापसी के लिए पाकिस्तानी हुदूद में लाया जा रहा है। अमले की वापसी ईरान और अमरीका के ताउन से मुमकिन हुई। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक 6 दीगर मुसाफिरों को गुज़िश्ता हफ्ते किसी और मुल्क मुंतकिल किया गया था। अमरीकी सदर का आज से आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की नकलो हरकत बहाल करने का ऐलान। आबनाए हुर्मुज़ में फंसे जहाज़ों के लिए अमरीका का प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू। सदर ट्रंप का कहना है कि गैर जानिबदार ममालिक के जहाज़ों को हुर्मुज़ से महफूज रास्ता फराहम करेंगे। अमरीका, मशरिक़ वस्ता और ख़ास तौर पर ईरान की जानिब से ये इक़दाम इंसानी हमदर्दी का इजहार है। ये इक़दाम फ़रीक़ैन के दरमियान खैर सगाली को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा कर सकता है। इस इंसानी हमदर्दी के अमल में किसी भी किस्म की रुकावट डाली गई तो सख्त जवाब देंगे। ट्रंप के मुताबिक ईरान से मुस्बत बातचीत जारी है। खित्ते में कशीदगी कम होने की उम्मीद है। सेंटकॉम का आबनाए हुर्मुज़ में प्रोजेक्ट फ्रीडम के नाम से बड़ी अस्करी तैनाती का ऐलान। 15,000 अमरीकी फ़ौजी अहलकार अमरीकी फ़ौजी मिशन में शामिल। 100 से ज़ायद तैयारे हुर्मुज़ ऑपरेशन के लिए तैनात। गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स और ड्रोन्स भी मिशन का हिस्सा। अमेरिका का कहना है कि ये कोई रिवायती एस्कॉर्ट मिशन नहीं, कोऑर्डिनेशन फ्रेमवर्क के तहत शिपिंग और इंश्योरेंस राब्ते जारी हैं। अमेरिका का आबनाए हुर्मुज़ में नेविगेशन आज़ादी यकीनी बनाने का दावा। आबनाए हुर्मुज़ में किसी भी अमरीकी मदाखलत को जंगबंदी की खिलाफ वर्जी तस्वुर किया जाएगा। ईरान ने अमरीका को वाज़ेह पैगाम दे दिया। अमरीकी सदर के बयान पर रद्द-ए-अमल में ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह इब्राहीम अजीज़ी का कहना है कि खलीज फारस और आबनाए हुर्मुज़ का निज़ाम किसी धमकी या फरेब से नहीं चल सकता। खित्ते के हसास मामलात पर बयानबाजी नहीं, अमली जिम्मेदारी की ज़रूरत है। अगर अमेरिका ने किसी भी किस्म की मदाखलत की तो इसका सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरान ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। ईरानी फौजी कमांडर मेजर जनरल अब्दुल्लाही का कहना है कि आबनाए हुर्मुज़ की सिक्योरिटी मुकम्मल तौर पर ईरानी अफवाज के कंट्रोल में है। हर नकलो हरकत की मंजूरी से मशरूत है। खबरदार किया कि किसी भी मदाखलत या पेशकदमी की सूरत में सख्त जवाब दिया जाएगा। दूसरी जानिब ईरानी बहरिया ने मुताबिद जहाज़ों को खलीज फारस से निकलने की हिदायत जारी कर दी। कई जहाज़ दुबई की समत रवाना।
ایران امریکہ سفارتی رابطوں میں 14 نکاتی تجاویز پر اہم پیش رفت، امریکہ نے پاکستان کے ذریعے ایران کو باضابطہ جواب دے دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کے مطابق تہران امریکی رد عمل کا تفصیلی جائزہ لے رہا ہے۔ ایران کا منصوبہ جنگ کے خاتمے پر مرکوز، جوہری مذاکرات شامل نہیں ہیں۔ ایران سے تیل خریدنے کا معاملہ امریکہ اور چین کے درمیان کشیدگی انتہا کو پہنچ گئی۔ صدر ٹرمپ کا چین پر ایران سے تیل خریدنے پر نئی پابندیوں کا اعلان، چین نے امریکی پابندیوں کو مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ بیجنگ نے موقف اختیار کیا کہ امریکہ عالمی تجارت میں غیر قانونی مداخلت کر رہا ہے۔ ایران تیل تنازع کے باعث عالمی توانائی مارکیٹ میں کشیدگی بڑھ گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ٹیلی فون پر رابطہ، ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستان کے تعمیری کردار اور مخلصانہ ثالثی کی کوششوں کی تعریف، نائب وزیر اعظم کا مکالمے اور سفارتکاری کے فروغ کے عزم کا اعادہ، خطے اور دنیا میں دیرپا امن و استحکام کے لیے سفارتی عمل جاری رکھنے پر زور۔ اسحاق ڈار نے کہا مسائل کے حل کے لیے بات چیت اور سفارتکاری ہی واحد قابل قبول راستہ ہے۔ شدید گرمی میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ، کراچی والوں کا صبر جواب دے گیا۔ شدید گرمی سے بے حال عوام کا چیئرمین MQM پاکستان ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے گھر کا گھیراؤ، مظاہرین کہتے ہیں ہم لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہیں اور لیڈروں کے گھر روشن ہیں، لوڈ شیڈنگ کے خلاف MQM پاکستان کچھ نہیں کر رہی۔ 190 ملین پاؤنڈز کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی PTI اور بشریٰ بی بی کی سزا معطلی کی درخواستیں نمٹا دیں۔ عدالت کا بانی PTI اور بشریٰ بی بی کی اپیلیں سننے کا فیصلہ 7 مئی کو سماعت ہوگی۔ مرکزی اپیلیں سننے کے باعث سزا معطلی کی درخواستیں غیر مؤثر قرار۔ بانی PTI کا ایکس اکاؤنٹ بند کرنے کی درخواست پر سماعت، چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کو بھی نوٹس جاری، جواب طلب، بانی سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کیس میں بھی جیل حکام سے جواب طلب کر لیا گیا۔ دوران سماعت سلمان اکرم راجہ نے کہا ہم اس کیس کو بغیر پیروی بھی نہیں چھوڑنا چاہتے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے ریمارکس میں کہا سب کے پیراوائز کمنٹس آ چکے ہیں، عدالت نے کیس کی سماعت 1 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی۔ ون کانسٹیٹیوشنل ایونیو سے متعلق موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، جس طریقے سے ون کانسٹیٹیوشنل ایونیو کو بیچا گیا وہ غیر قانونی تھا، معاملے پر کمیٹی بن گئی، کمیٹی کے سامنے بھی یہی موقف رکھیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہتے ہیں جیت قانون کی ہوگی، ہر ایک کے لیے قانون ہونا چاہیے، چاہے وہ امیر ہے یا غریب۔ میرا نہیں خیال ملک کی تاریخ میں اتنا بڑا فراڈ ہوگا جس میں سب شامل ہیں۔ 21 سال وہ پیسے کھلاتا رہا اور یہ پیسے کھاتے رہے، یہ صرف بلڈنگ تک نہیں رہنا چاہیے، تجویز دوں گا جس نے ملک کو نقصان پہنچایا اس کے پیچھے جانا چاہیے۔ ملک کے مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی، کہیں کہیں ژالہ باری بھی متوقع، اسلام آباد میں مطلع جزوی ابر آلود بارش کی پیش گوئی، خیبر پختونخوا میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، سندھ اور پنجاب میں موسم گرم اور خشک رہے گا، بلوچستان کے جنوبی اضلاع میں شدید گرمی کی پیش گوئی، کشمیر اور گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 27 نئے سہولت بازاروں کی تکمیل کے لیے جولائی کا ہدف دے دیا، کہتے ہیں سہولت بازاروں میں صاف پانی، مسجد اور فیملی فرینڈلی ماحول فراہم کیا جائے گا، بازار میں کم نرخ پر سبزیاں اور پھل ملنے سے عوام کو معاشی ریلیف ملے گا، پنجاب کے عوام کو سستی اور معیاری اشیاء فراہم کی جائیں گی، لاہور، راولپنڈی، جہلم، بھکر، قصور اور فیصل آباد میں سہولت بازار قائم ہوں گے۔ لاہور میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا، ہربنس پورہ کے علاقے اسلام پارک میں گیس کے بجائے لائنوں سے پانی آنے لگا، اہل علاقہ بھاری بھرکم بلوں کے باوجود گیس جیسی نعمت سے محروم، شہری کہتے ہیں متعلقہ اداروں کو متعدد بار شکایات درج کروانے کے باوجود کوئی مؤثر اقدامات نہیں ہوئے۔ پشاور زلمی نے دوسری بار PSL کا ٹائٹل جیت لیا، حیدرآباد کنگز مین کو 5 وکٹوں سے شکست، 130 رنز کا ہدف زلمی نے 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔ فائنل میچ میں حیدرآباد کنگز مین کی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی، پوری ٹیم 129 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی، سائم ایوب کے علاوہ کوئی بھی بیٹر جم کر نہ کھیل سکا، پشاور زلمی کے ایروین ہارڈی کی آل راؤنڈ شاندار کارکردگی، بلے اور گیند سے کمال کر دکھایا، پہلے 4 کنگ مینز کا شکار کیا، پھر بلے سے حیدرآباد کے بولرز کو خوب دھویا۔